नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमन शहदा मिनकुमुश शहरा फलयसुम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ISP के स्टूडियो से रहमत रमज़ान प्रोग्राम के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन, पिछले दिनों हमने रोज़े के अहकाम पर एक प्रोग्राम किया, उसमें डॉक्टर साहब ने आपकी खिदमत में कुछ अहकामात पर गुफ्तगू फरमाई। आज उसी प्रोग्राम को हम आगे बढ़ाते हैं और कुछ और अहकामात आपकी खिदमत में पेश करते हैं। आज के हमारे प्रोग्राम का मौजू रोज़ा और अहकाम, और इस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मोहतरम जनाब हाफिज़ डॉक्टर मोहम्मद माविया जालंधरी साहब। आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं शोबा उलूम इस्लामिया ISP मुल्तान। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपका बेहद ममनून हूँ कि आप एक अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए ISP स्टूडियो से तशरीफ़ लाए। डॉक्टर साहब, पिछले प्रोग्राम में हमने रोज़ा और अहकाम पर बात की, तो कुछ बातें हमारी रह गई थी। आपको पता है जैसे ये मौजू बहुत वसी है जी, तो हमारे नाज़रीन को बताएं कि अगर कोई आदमी रोज़ा नहीं रख पाता तो क्या वो फ़िदिया दे सकता है? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। बहुत शुक्रिया गिलानी साहब, आपने इस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने का एक बार फिर मौका इनायत फरमाया। रोज़े के अहकामात के हवाले से आपका एक बहुत अहम और बुनियादी सवाल है कि जो हजरात रोज़ा नहीं रख सकते हैं और वो उनकी माजूरी ऐसी है जो माजूरी काबिल कबूल माजूरी है जी, यानी उनके यहाँ कोई ऐसी वजह है कि उसकी वजह से वो रोज़ा नहीं रख सकते हैं। डॉक्टर साहब देखें ना, एक तो रियायत हमें शरीयत ने दी है बिल्कुल ऐसे कि मरीज़न अवला सफ़रिन फ़ाइदतुम मिन अय्यामिन उख़र। जी हाँ बिल्कुल। अच्छा, कुछ मरीज़ ऐसे हैं जैसे दायमी मरीज़ कह लें। जी हाँ बिल्कुल। यानी एक आदमी अगर गुर्दे का मरीज़ है तो वो उसका तो चल रहा है सिलसिला, अगर कोई डायलिसिस पे है तो आगे भी कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा कि वो इतना ठीक हो जाएगा कि वो रोज़े रख सकेगा। बिल्कुल। तो उसके लिए क्या अहकामात है? जी हाँ बिल्कुल। मैं इसी तरफ आ रहा हूँ कि जो हजरात रोज़े से माजूर हैं रोज़ा रखने से, अब उनकी दो शक्लें हैं। एक शक्ल ये है कि वो अब माजूर हैं वक्तन यानी वक्ती तौर पर, तबीयत खराब है वक्ती तौर पर, तो उनके लिए तो कुरान करीम का हुक्म आ गया फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र के वो बाद में उसकी कज़ा पूरी कर देंगे। लेकिन ऐसे लोग के जो जिनके बारे में अब नज़र आ रहा है इम्कान ये है कि अब वो कज़ा भी नहीं कर पाएंगे जी, यानी वो बहुत ज़्यादा बुढ़ापा है जी, बीमारी नहीं भी है, बहुत ज़्यादा बुढ़ापा है, और अब ज़ाहिर है बुढ़ापा तो आगे बुढ़ापे की तरफ ही चलना है। अर्ज़लिल उम्र जैसे कुरान करीम में है ना, अर्ज़लिल उम्र तक वो पहुँचे हुए हैं। बिल्कुल। ऐसे हजरात या वो हजरात जिनकी एक ऐसी बीमारी है कि जो अब बेहतर होने के इम्कानात कम हैं कि वो उनकी कज़ा कर सकेंगे, तो ऐसे लोगों को रोज़ा छोड़ने की इजाज़त भी है और फिर कज़ा नहीं कर सकते तो अब क्या हुक्म है जी? तो उनके लिए हमारी शरीयत इस्लामिया ने फ़िदिया का हुक्म रखा है कि वो फ़िदिया अदा करें अपने हर एक रोज़े का। अच्छा, फ़िदिया अदा करने के लिए सबसे बेहतर मैं अपने यानी नाज़रीन के सामने ये बात रखना चाहूँगा कि आसानी यही है कि गंदम के हिसाब से वो फ़िदिया दे दें। जी, गंदम का हिसाब है 2.25 किलो, एक रोज़े का फ़िदिया 2.25 किलो। आप 2.25 किलो गंदम दे दें या उसके बराबर की कीमत आप अदा कर दें, आप अल्लाह के राह में खर्च कर दें, यानी जो मुस्तहिकीन है उन मुस्तहिकीन को आप वो अदा कर दें तो आपका फ़िदिया अदा हो जाएगा। आजकल के गंदम के हिसाब लगाएं तो ये 100 रुपया 2.25 किलो की कीमत बनती है। जी बिल्कुल। गंदम की कीमत तकरीबन 100 रुपया बनती है। थोड़ी सी ज़्यादा कर लें, आजकल ज़रा आटा थोड़ा सा महंगा है। आजकल वो महंगा है, तो मैंने ये देखा है कि बाज़ हजरात ने इसकी कीमत 150 रुपये तक भी रखी है, तो एहतियातन हम 150 रुपया भी मुरतब कर लें, मुतय्यन कर लें, तो 4,500 रुपया पूरे महीने का फ़िदिया बनता है जी। अगर तो पूरा महीना रोज़ा नहीं रख पा रहा और जो भी माजूर है तो 4,500 रुपया वो उसका फ़िदिया अदा कर दे तो वो उसकी तरफ से रोज़ा का फ़िदिया हो जाएगा। ठीक हो गया। अच्छा, ये रोज़े का फ़िदिया तो हो गया। अच्छा, एक होता है कफ़ारा। जी,
کہ اگر روزہ رکھا ہے اور پھر بعد میں کوئی بھی وجہ ایسی بنی ہے جس سے روزہ، ایک تو ہوتا ہے نا کہ بیماری کی حالت میں ٹوٹا، وہ تو اور صورتحال ہو گئی، ایک بندہ ویسے روزہ توڑ دیتا ہے تو اس کا کیا کفارہ؟ ابھی ہم بات کر رہے تھے یہ تھا کہ روزہ رکھا ہی نہیں، کیونکہ رکھ نہیں سکتے تھے، ان کو چھوڑنے کی اجازت تھی۔ اب اگلا جو سوال آپ کا ہے وہ سوال یہ ہے کہ روزہ رکھا، پھر روزہ رکھ کر اس کو توڑ دیا، جی یہ بہت بری بات ہے، یعنی یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی بھی مول لینے والی بات ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی بھی ہے اس پر، اور اس کے پر آپ کو چٹی بھی ہے، مطلب کہ اس کا تاوان بھی بھرنا آپ نے، وہ اسے ہم کہتے ہیں کفارہ، اسے ہم کہتے ہیں کفارہ۔ اس کفارہ کی 3 صورتیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ ایک غلام آزاد کریں، جی آج کل تو غلاموں کا دور نہیں ہے، غلام تو آزاد نہیں کر سکتے۔ پھر دوسری صورت یہ ہے کہ آپ ایک روزے کے بدلے میں، ایک روزے کے کفارے میں 60 روزے لگاتار رکھیں، یعنی 2 مہینوں کے لگاتار روزے رکھیں تو آپ کا ایک روزے کا کفارہ ادا ہوگا۔ اور اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے، یہ بھی لگاتار ہے، یہ جو میں عرض کر رہا ہوں لگاتار، اگر اس میں آپ نے ایک دن چھوڑ دیا تو پھر گنتی دوبارہ سے ایک سے شروع۔ ٹھیک ہو۔ اچھا، اگر آپ یہ نہیں کر سکتے، تیسری صورت یہ ہے کہ آپ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائیں، 60 مسکینوں کو آپ کھانا کھلا دیں، درمیانہ کھانا جو ہوتا ہے 60 مسکینوں کو کھانا کھلائیں۔ اس کی صورت پھر آج کل کی ایک یہ بھی ہے کہ آپ یا تو یہ کہ 60 افراد ڈھونڈیں، تلاش کریں، ان 60 مسکینوں کو، مسکین ہو جو مستحق ہوں ان کو آپ کھانا کھلائیں، آپ کا کفارہ ہو جائے گا۔ اگر آپ کو نہیں مل سکتے تو آپ ایک بھی مل جاتا ہے تو اس کو آپ 60 دن تک کھانا کھلائیں، یا 60 دن کے کھانے کے آپ پیسے دیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے، ایسا بھی آپ ہو سکتا ہے، ایسا بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ بات ذہن میں رہے کہ یہ ایک روزے کا ہے، جی تو اس سے یہ پتہ بھی چل رہا ہے کہ ایک روزہ چھوڑنے کا، یعنی جان بوجھ کر بلا وجہ آپ نے روزہ نہیں رکھا، جی بلا وجہ آپ نے روزہ نہیں رکھا، یہ روزہ رکھا ہوا تھا اور روزے میں پھر آپ نے احتیاط نہیں کی، جی تو اس پر کتنا بڑا اس کا نقصان ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی الگ، اور اس کے باوجود بھی یہ جو اس کا کفارہ ہے یہ ادا کرنا لازمی ہوگا۔ اور اس پر مجھے وہ بڑی مشہور حدیث یاد آ رہی ہے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد پاک کا مفہوم ہے کہ جس نے ایک روزہ بھی جان بوجھ کر چھوڑا پھر وہ ساری زندگی روزے رکھتا رہے تو اس ایک فرض روزے کے برابر نہیں پہنچ، اس فرض کے روزے کے برابر نہیں ہو سکتا۔ یہ تو یعنی فرض روزے والی حیثیت تو حاصل نہیں ہوگی، لیکن آپ کے ذمے کا جو کام ہے وہ آپ نے کفارہ کی صورت میں ادا کیا ہے، جی، لیکن وہ فرض جو چھوٹ گیا وہ فرض والی تو نہیں ہوگی۔ بالکل ڈاکٹر صاحب، آپ کا میں بے حد ممنون ہوں کہ آپ نے روزے کے احکام کے حوالے سے بہت عمدہ اور مفید معلومات فراہم کی۔ آپ سے انشاءاللہ آگے بھی گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ آپ کے اسٹوڈیو سے تشریف لانے کا بے حد شکریہ۔ ناظرین کرام، روزہ کے احکام کے حوالے سے ڈاکٹر محمد معاویہ جلندری صاحب تفصیل سے بتا رہے تھے، اور یہاں سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں روزے کی کتنی فضیلت ہے اور اس کو چھوڑنے کے کتنے نقصانات ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ ایک نیکیوں کا موسم بہار دیا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اس کی قدر کریں اور رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمائیں اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں۔ اسی الفاظ کے ساتھ افتخار علی گیلانی کو اب اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔